تو सेल्फ रिलायंस बेस्ड कॉन्फिडेंस का मसला ये है कि नंबर वन, उसमें बंदा फॉरगेटफुल ऑफ अल्लाह हो जाता है, अल्लाह को याद भी नहीं करता, अल्लाह से मदद भी तलब नहीं करता, इस्तिखारा भी तलब नहीं करता अल्लाह से, अल्लाह ताला से दुआ भी नहीं करता, अल्लाह को भूला हुआ है बंदा और वो कहता है सब कुछ मैं कर लूंगा, प्लान बनाता रहता है, अल्लाह से कोई भी दुआ नहीं है, मुशावरत। इसका रिपरकशन क्या होता है कि ऐसा कॉन्फिडेंस वल्नरेबल टू स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी होता है, स्ट्रेस बहुत आता है। जाहिर है कि जब आप अकेले लड़ने निकले हैं और अल्लाह ताला को शामिल नहीं किया, अल्लाह से मदद तलब नहीं की, प्रेशर आएगा, स्ट्रेस आएगा, एंग्जाइटी आएगी, तो बंदा वल्नरेबल होता है। मैं आपको कैसे बताऊं कि ये जो हाइपर सक्सेसफुल लोग हैं कितनी दवाइयां खाते हैं। कभी आप इनकी रूटीन स्टडी करें कि ये कौन कौन सी मेडिसिन खा रहे होते हैं, एंटी डिप्रेसेंट्स खा रहे होते हैं, नींद की गोलियां खा रहे होते हैं, कभी आप सोचें थोड़ा सा कर्सरी लुक से। तो तीसरा ये कि सेल्फ रिलायंस बेस्ड कॉन्फिडेंस जो है उसमें ईगो बढ़ती है, इन्फ्लेट होती है। ईगो से यहाँ पर नेगेटिव ईगो की मैं बात कर रहा हूँ कि नफ्स बूस्ट होता है आपका, जो कौन से वाला नफ्स है, नफ्स है हमारा। और उसकी मिसालें कुरान में कितनी मौजूद है, मैं आपको दो मिसालें देता हूँ, कंपैरिजन कराता हूँ। पहले मैं आपको कारून की मिसाल देता हूँ। कारून का पता है आपको कौन था? हुआ कारून? कारून का नहीं सुना आप लोगों ने? कौन है कारून? कारून सेलिब्रिटी नहीं है कारून जो है ये एक शख्स गुजरा था, कुरान मजीद में इसका जिक्र है, जिसके पास बहुत पैसा था, खजाना, उसके खजानों की चाबी बहुत बड़ी थी, सुनने में आया। तो बेसिकली कैपिटलिज्म का निज़ाम कारून है कि बस पैसा कमाई जाओ, प्रॉफिट प्रॉफिट प्रॉफिट। कारून के बारे में कुरान मजीद उसका रवैया क्या बता रहा है? सूरह कसस आयत नंबर 78, क़ाला इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी। उसने क्या कहा? ही सेड आई वाज ओनली गिवन इट बिकॉज ऑफ माई ओन नॉलेज। उसने कहा ये दौलत मेरे पास इसलिए क्योंकि ये मेरा कमाल है, ये मेरे इल्म की बदौलत ये दौलत आई है, मैं बहुत बड़ा फन्ने खा हूं। अल्लाह कहता है अवलम यालम अन्नल्लाह कद अहलका मिन क़ब्लिही मिनल क़ुरूनी मन हुआ अशद्दु मिन्हु क़ुव्वा। क्या इसे नहीं पता कि अल्लाह ताला ने इससे पहले कितनी जनरेशन्स को डिस्ट्रॉय किया है इसी एरोगेंस की वजह से, जबकि वो इससे भी ज्यादा ग्रेट थे पावर में और इससे भी ज्यादा ग्रेट थे वेल्थ। अल्लाह ताला कह रहा है कि ये किस तरह का एटीट्यूड है कि अल्लाह को याद ही नहीं किया और ये कहना कि ये सारा मेरा कमाल है। ये देखें, ये कैंसर है हमारी सोसाइटी में, सोच कैंसर की तरह पाई कि मैं सेल्फ मेड हूँ, सेल्फ मेड हूँ। मैं समझ रहा हूँ ये किस नीयत से लोग कहते हैं, मतलब खुश होके कहते हैं ना कि मैंने जीरो से स्टार्ट किया। अब मैं आपको एक और कैरेक्टर का हवाला देता हूँ। करून आपने देख लिया, करून का क्या था? सूरह नमल वर्स 40 की तरफ आते हैं, चैप्टर 27 वर्स नंबर 40, और ये जरा देखिएगा कि यहाँ पर वो कैरेक्टर क्या कह रहे हैं। वो कैरेक्टर कौन है? वो कैरेक्टर है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। उनसे बड़ा अमीर आदमी दुनिया में नहीं हो सकता हजरत सुलेमान। विंड्स को कंट्रोल, जो बंदा विंड्स कंट्रोल कर रहा है अल्लाह ताला की तरफ से, जो जिन्नात जो है उसके आगे झुकते हैं, शयातीन झुकते हैं, बर्ड्स की लैंग्वेज समझते हैं, जानवरों की लैंग्वेज समझते हैं। फिर उनका जो महल था, उस दौर की अमीर तरीन खातून मलका सबा जो है उसकी आंखें फटी की फटी रह गई थी। ये क्या है? मतलब इस तरह का तो कभी नहीं हमने स्ट्रक्चर देखा। वो शख्स क्या कह रहा है? वो कह रहे हैं कि आयत नंबर ये है जी, चैप्टर 27 आयत नंबर 40, क़ाला हाजा मिन फजली रब्बी, कि ये सब मेरे रब का फजल है। हम उनसे बड़े स्टड हो गए, अल्लाह माफ करे, नाउज़ बिल्ला। हजरत यूसुफ जो है उनसे खूबसूरत कौन था? हजरत यूसुफ से कोई हैंडसम हो सकता है जवान आदमी? वो कह रहे हैं कि ये सारा मेरे रब का कमाल है। वो कह रहे हैं कि मेरा रब अगर मुझ पे फजल ना करता, मैं, मेरा नफ्स जो है, नफ्स हमारा, वो सबमिट शायद कर जाता, अल्लाह की तरफ डायरेक्ट कर रहे हैं। जुल्करनैन से अमीर आदमी कोई हो सकता है? सूरह काफ में वो कह रहे हैं कि ये सब मेरे रब का कमाल है। दिस इज द सेकंड वन, दिस इज द सेकंड पर्सन। ये टारगेट करता है आज के बच्चे, एंटरप्रेन्योरशिप और पता नहीं क्या क्या सुन के। वो ऐसी ऐसी बातें मुझे उनको उनकी सुनने को मिलती, मैं हैरान रह जाता हूँ कि यार ये किस तरह का कॉन्फिडेंस है, और ये तबाही के दाने पे ले जाएगा ये कॉन्फिडेंस, डिप्रेशन में ले जाएगा ये कॉन्फिडेंस, जब इनको फेलियर, थोड़ी सी ठोकरें खानी पड़ेंगी। इसलिए यू हैव टू बी श्योर कि आपका कैरेक्टर सुलेमान अलैहिस्सलाम वाला है, आपका कैरेक्टर जुल्करनैन वाला है, और आपका कैरेक्टर यूसुफ अलैहिस्सलाम वाला है। थोड़ी सी खूबसूरती और हैंडसमनेस किसी यंगस्टर को मिल जाए, वो
چین سے بیٹھتا نہیں. وہ کہتا ہے اب تو میرا فرض ہے کہ میں باہر جاؤں اور میں سب کو فتنے میں ڈالوں اور میں موجیں ماروں, موجیں کروں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی ہینڈسمنس اسے دے دی. یہاں حضرت یوسف علیہ السلام اپنا ایمان بچاتے پھر رہے اور کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں نے بچنا ہے, تو وہ زیادہ ہینڈسم ہے کہ ہم میں سے کوئی زیادہ جو ہے ہینڈسم ہو گیا. اس لیے ہمیں یہ چیزیں, یہ کریکٹرز اللہ نے مثالیں ہمیں سمجھانے کے لیے دی ہیں. اوکے, تو توکل بیس کانفیڈنس جو ہے اس کے ریزلٹ سن لیں. ریممبرز اللہ ان آل ایفرٹس. ایک کام کرنے سے پہلے اللہ کو یاد کرنا, استخارہ کرنا, دعا کرنا, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دعا کرنا. یقین کریں یہی نیک لوگ ہیں, یہی پرہیزگار ہیں کہ چھوٹے چھوٹے فیصلوں میں اللہ انوالو. ایسے لوگ خوش بھی رہتے ہیں, سکون میں بھی رہتے ہیں, اور ایسے لوگ کا اللہ ولی بھی بن جاتا. نمبر 1 ریممبرز اللہ ان آل ایفرٹس. نمبر 2 گریٹر ایکسیس ٹو انر پیس اینڈ اسٹرینتھ. ڈیفینیٹلی, کیونکہ جب فیلئر آئے گا تو انر پیس ہے. انر پیس کیوں ہے؟ کہ اللہ کا فیصلہ تھا. میں آپ کو اپنی مثال دے سکتا ہوں. میں یو اے ای میں آئل اینڈ گیس فیلڈ میں تھا اور میری سیلری بہت اچھی تھی. انجینئر تھا میں. سی بی اینڈ آئی, اب اس کا نام میکڈرمٹ ہے اس کمپنی کا. وہ 178 یا 180 ممالک میں وہ کمپنی ہے, ہیوج ملٹی نیشنل. اور یہ ڈریم کیریئر جاب تھی جو میری تھی. اور میرے بہت سے کلاس فیلوز کو جب پتہ لگا میری وہاں جاب ہو گئی ہے, آدھوں نے تو یقین ہی نہیں کیا, لیکن آدھے رشک سے دیکھتے تھے کہ یہ وہاں پر لگ گیا. میں وہ جاب چھوڑ کر آیا وہاں, اور لوگ یقین نہیں کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں آپ کو نکالا ہوگا. وہ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی, ٹھیک ہے نا. مطلب وہ ایک ایسی چیز ہے لوگوں کے لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہو نہیں سکتا. اینی وے, میں جب چھوڑ کر آیا, میں استخارہ کر کے چھوڑ کر آیا. میری کچھ اپنی پرائیورٹیز تھیں جو میں نے فلفل کرنی تھی. اگر میں استخارہ نہ کرتا اور ایسے ہی چھوڑ دیتا تو آج شیطان کے جو وسوسے ہیں کہ تو اتنی کیریئر جاب چھوڑ آیا, رشتہ داروں کی جو بات کو سننے کو ملی کہ یہ پاگل ہو گیا, مطلب یہ کیا کرنے آیا پاکستان میں کیریئر جاب چھوڑ کے, تو آج شاید میں ڈپریشن میں ہوں. لیکن نہیں, میں نے جاب کس سے مشورہ کر کے چھوڑی؟ اللہ تعالیٰ سے. میں نے استخارہ کیا تھا, مجھے اس کے پازیٹیو سائن نظر آئے تھے, اور اس کا رزلٹ آج اللہ دکھا رہا ہے کہ تمہارا فیصلہ ٹھیک تھا. فیصلہ کیسے ٹھیک تھا؟ دیکھیں, یا یہ ہے کہ میں بہت پیسہ کما رہا ہوتا. آج پیسہ نہیں تو چلیں لوگوں کی دعائیں کما رہا ہوں الحمدللہ, اور کام کرنے کا موقع مل رہا ہے, اور سننے کو ملتا ہے آپ لوگ سے بھی, کمنٹ سے بھی کہ ماشاءاللہ فائدہ ہو رہا ہے. تو یہ فیصلہ ٹھیک تھا, اللہ تعالیٰ دکھا رہا ہے الحمدللہ. یہ فائدہ ہے, ٹھیک ہے. انر پیس ہے, مجھے اسٹرینتھ ملتی ہے اندر سے, کیونکہ میں نے اللہ پہ ریلائی کیا الحمدللہ. اس ٹائم پہ اللہ نے مجھے گائیڈ کیا. اور تیسرا اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ اٹ انکریجز ہیوملٹی. توکل بیس کانفیڈنس سے بندہ عاجز ہوتا جاتا ہے, اور جو سیلف ریلائنس بیسڈ کانفیڈنس ہے اس سے بندہ فیک بنتا جاتا ہے, اور اس سے نا پھر وہ مینٹین کرنی پڑتی ہے وہ امیج. یہ جو سیلیبریٹیز ہیں, اگر آپ ان کو بڑے غور سے دیکھیں نا, یہ سارا ان کا جو کانفیڈنس ہے وہ سیلف ریلائنس بیسڈ کانفیڈنس ہے جو کہ فیک ہے. اس امیج کو مینٹین کرنے کے لیے پھر کون کون سے مینیجر ہائر کرنے پڑتے ہیں, یہ ایک الگ سٹوری. اور اس امیج کو مینٹین کرنے کے لیے اخباروں کو کتنے پیسے دینے پڑتے ہیں, یا چینلز کو کے ہاتھوں بلیک میل ہونا پڑتا ہے, پھر ان کے ساتھ ڈیل کرنی پڑتی ہے, یہ ایک الگ سٹوری ہے. اور پھر کیا کچھ لڑائیاں چلتی ہیں, جیلسی, حسد, بیچ میں کیا کیا ہوتا ہے, یہ بھی ایک الگ سٹوری ہے. تو اٹس اے ویری ڈرٹی ورلڈ, اٹس اے ویری ڈینجرس